मलहूनियत पूरी इस्लामी दुनिया की दुश्मन है। इसराइल का ईरान पर हमला इंतहाई अफसोसनाक है। हम ईरान के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार करते हैं। वज़ीर दिफा ख़ाजा आसिफ का कौमी असम्बली में खिताब। कहा, इसराइल के हाथ फ़लस्तीनियों के खून से रंगे हैं, इस हाथ को झटक देना चाहिए। मुस्लिम उम्मा मुत्तहिद ना हुई तो सबकी बारी आएगी। कुछ मुस्लिम ममालिक के इसराइल से ताल्लुकात हैं, वो ताल्लुकात मुनक़ता कर दें। मुस्लिम ममालिक मिलकर ऐसी स्ट्रेटजी अपनाएं जिससे इसराइल का मुकाबला किया जा सके। ईरान का इसराइल के खिलाफ भरपूर जवाबी वार, बैलिस्टिक मिसाइलों की बरसात कर दी। रात गए 5 बार मिसाइल हमले किए। पहले 3 स्पेल में 200 मिसाइल फायर किए गए। तल अबीब और मकबूजा बैतुल मक़दिस धमाकों से गूंज उठे। इसराइली जोहरी तहकीकी मरकज़ को निशाना बनाने का दावा। 7 मकामात को निशाना बनाया गया। 9 इमारतें मुकम्मल तबाह। सैकड़ों अपार्टमेंट्स को भी नुकसान पहुंचा। एक खातून समेत 3 इसराइली हलाक और 60 से ज़ायद जख्मी। रात गए इसराइल का तेहरान के मेहराबाद एयरपोर्ट पर मिसाइल हमला। तेहरान, अस्फहान, तबरेज़ समेत कई शहरों पर फ़ज़ाई हमले। मुतादिद ईरानी फ़ौजी सरबराहान और बड़े एटमी साइंसदान शहीद। बच्चों और ख़वातीन समेत 78 शहरी शहीद, 300 से ज़ायद ज़ख्मी। इसराइल ने ईरान की एटमी तनसीबात को भी निशाना बनाया। ईरानी आर्मी चीफ मोहम्मद बाकरी, पासदारान इनकलाब के सरबराह हुसैन सलामी शहीद। जोहरी प्रोग्राम के सरबराह अली शेखानी भी शहीद। इसराइल पर जल्द खैबर मिसाइल दागे जाएंगे। ईरान की सिक्योरिटी सुर्ख लकीर है, हमले का फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। ईरानी पासदारान इनकलाब ने सख्त अल्फाज में खबरदार कर दिया। कहा, ऑपरेशन वादा सादिक सोए में इसराइली फौजी तनसीबात को निशाना बनाया जा रहा है। इन तनसीबात पर हमले किए जहां से इसराइल, ईरान फ़लस्तीन पर हमले करता है। अब इसराइल का कोई इलाका महफूज नहीं रहेगा। इसराइल का ईरानी मिसाइल तबाह करने का दावा। खबर एजेंसी के मुताबिक अमरीका ईरानी मिसाइलों को नाकारा बनाने में इसराइल की मदद कर रहा है। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का ईरान पर हमले जारी रखने का ऐलान। कहा, ईरान की मिसाइल तैयारी की बासलाहियत मुकम्मल तबाह कर देंगे। ईरानी रद्द-ए-अमल सख्त हो सकता है, आने वाले दिन मुश्किल हो सकते हैं। सलामती कौंसिल में ईरानी मंदूब आमिर सईद ने कहा, ईरान इसराइल की बिला इख्तियार जारियत का सख्ती से जवाब देगा। पाकिस्तान की ईरान पर इसराइली हमलों की शदीद मज़म्मत। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार ने कहा, इसराइली हमले ईरान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की खिलाफ वर्जी हैं। ईरान को अपने दिफा का पूरा हक हासिल है। पाकिस्तान ईरान के अवाम के साथ खड़ा है। ऐसे इक़दाम दुनिया में अमन और सलामती के लिए शदीद ख़तरा बन सकते हैं। ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम पर मुज़ाकरात इतवार को तय थे। नेतन्याहू ने हमला कर दिया। अमेरिका के सेनेटर बर्नी सैंडर्स कहते हैं, नेतन्याहू ने जंग बंदी के सबसे बड़े मुज़ाकरातकार को मार दिया। नेतन्याहू ने अमेरिका की सिफारतकारी को नीचा दिखाया। नेतन्याहू ने हज़ारों शहरियों की जानों को खतरे में डाला। आलमी रहनुमा खित्ते में अमन के लिए सरगर्म। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप में टेलीफोनिक राब्ता। सऊदी वली अहद और फ्रांसीसी सदर के दरमियान भी बातचीत। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का अमरीकी सदर से टेलीफोनिक राब्ता। दोनों रहनुमाओं ने इसराइल ईरान कशीदगी पर बात की। रूस ने ईरान इसराइल जंग रोकने की लिए सालिसी की पेशकश कर दी। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस का ईरान और इसराइल से कशीदगी रोकने का मुतालबा। बिला
بلاول بھٹو کی اسرائیل کی جانب سے ایران پر حملوں کی مذمت، کہا اسرائیل نے فلسطین میں نسل کشی کی، اب جنگ ہمارے خطے تک پہنچ چکی، عالمی برادری امن قائم کرنے میں اپنا کردار ادا کرے۔ یورپی تھنک ٹینک کو بریفنگ میں کہا بھارتی اقدامات کے جواب میں پاکستان کا رد عمل یقینی ہوگا، بھارت نے پانی روکا تو پاکستان جوابی عملی اقدامات پر مجبور ہوگا۔ بھارت نے سندھ طاس معاہدہ غیر قانونی طور پر معطل کیا۔ فلسطین کاز کے لیے پاکستان کی غیر متزلزل اخلاقی، سیاسی اور سفارتی حمایت کا اعادہ۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی زیر صدارت فلسطینی عوام کو امداد کی فراہمی سے متعلق اجلاس۔ پاکستان کی طرف سے فلسطینی عوام کو فراہم کی جانے والی امداد کا جائزہ لیا گیا۔ فلسطینی عوام کے لیے انسانی امداد کی فراہمی کو بڑھانے کے ساتھ ساتھ فلسطینی طلباء کو تعلیمی مدد فراہم کرنے کی ضرورت پر زور۔ اسرائیل نے ایران میں جارحیت کی ہے، ایران پر اسرائیلی حملے کی سخت مذمت کرتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس، کہا پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے صوبے کا مسلسل 17واں بجٹ پیش کیا۔ بجٹ تقریر کے دوران اپوزیشن نے ہنگامہ آرائی کی۔ بجٹ کا کل حجم 3,450 ارب روپے ہے۔ اس سال 590 ارب روپے ترقیاتی سکیمز پر خرچ کریں گے۔ ریکارڈ 1460 سکیمز رواں سال مکمل ہوں گی۔ صوبائی ترقیاتی بجٹ 1018 ارب روپے ہے۔ وفاق نے ترقیاتی اخراجات کے لیے 1000 ارب روپے مختص کیے۔ ترقیاتی فنڈز میں خیبر پختونخوا کو نظر انداز کیا گیا۔ مشیر خزانہ خیبر پختونخوا مزمل اسلم کی پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس، کہا NFC شیئرز کے مطابق ہمیں 90 ارب روپے کم ملے۔ صوبے میں 419 سکیمز مکمل کی گئیں۔ ہم الزام تراشی کی سیاست سے باہر نکلے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں ایک اور زلزلہ، لانڈھی اور اس کے اطراف میں زلزلے کا جھٹکا محسوس کیا گیا۔ شاہ فیصل کے علاقے میں ملت ٹاؤن اور عمر ماوری کھوٹ میں قائد آباد میں بھی زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلہ صبح 9:53 پر آیا۔ شدت 3.2 ریکارڈ ہوئی۔ کراچی میں یکم جون سے آنے والے زلزلوں کی تعداد 39 ہو گئی۔ خون کا عطیہ دراصل کسی کے لیے زندگی کا تحفہ ہے۔ خون کا ہر قطرہ قیمتی ہے جو کسی ضرورت مند کے لیے زندگی کا پیغام بن سکتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا انٹرنیشنل بلڈ ڈونر ڈے پر پیغام، کہا پنجاب کو پاکستان کا پہلا باقاعدہ ورچوئل بلڈ بینک قائم کرنے کا اعزاز حاصل ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کہا بلڈ ڈونرز ہمارے معاشرے کے خاموش ہیرو ہیں، انہیں سلام پیش کرتا ہوں۔ اور ICC ٹیسٹ چیمپئن شپ فائنل میں جنوبی افریقہ کی گرفت مضبوط، جیت کے لیے صرف 69 رنز درکار۔ آسٹریلیا کو 8 وکٹوں کی ضرورت۔ افریقی بیٹر ایڈن مارکرم اور کپتان ٹمبا بوما کی ذمہ دارانہ بلے بازی۔ مارکرم 102 رنز بنا کر کریز پر موجود۔ ربادہ کی دوسری اننگز میں 4 وکٹیں۔